अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मकसद शहादत हुसैन क्या है? क्या मौला हुसैन ने मदीना से मक्का, मक्का से कूफा सियासत के लिए गए थे? क्या मौला हुसैन इक़्तिदार के भूखे थे? क्या मौला हुसैन सियासत पे कब्जा करने के लिए गए थे? बिल्कुल नहीं। मौला हुसैन गए थे कि जब बातिल उठेगा हक को झुकाने के लिए तो हक कभी छुप कर नहीं बैठेगा, हक हमेशा सर बुलंद रहेगा। जब किसी बातिल को बुरा कहना होगा तो मौला हुसैन जैसी हस्ती सीना डट के कहेगी, यहाँ तक कि अपनी गर्दन कटा देगी, लेकिन बातिल के सामने कभी सर नहीं झुकाएगी। मर्द हक बातिल से हरगिज़ खौफ खा सकता नहीं, ये सर कटा सकता है, झुका सकता नहीं। जब बातिल हक को झुकाने के लिए आएगा तो हक सर कटा देगा, लेकिन सर कभी झुकाएगा नहीं। मौला हुसैन की शहादत को लेकर कुछ लोग खुराफात के अंदर मुब्तला हो गए और दूसरे सहाबे कराम को छोड़ दिया। दूसरे लोगों ने दिफाए सहाबे कराम को लेकर मौला हुसैन की मोहब्बत में कमी कर दी। मौला हुसैन के साथ जितने भी मुहिब करने वाले हैं उनके ऊपर फतवों की बौछार कर दी। अहले तशय्युअ हज़रात क्या करते हैं? पानी चलाते हैं 10 दिन को, लंगर करते हैं। तो हमारे उलमाए कराम क्या फतवा देते हैं कि भाई ये हराम है। क्यों हराम है? अगर वो पानी पिला रहे हैं तो नेकी का काम है, एक बहुत अच्छा काम है। यजीद ने 10 मुहर्रम को, 7 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम को मौला हुसैन का पानी बंद कर दिया था। तो ये यजीद को पैगाम है हुसैनियों का, तुमने सिर्फ 3 दिन पानी बंद किया था, तो आज देख लो यको मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक पूरी जमीन पर जहां जहां हुसैनी आबाद हैं, लंगर चलाते हैं, सबील चलाते हैं, सबको पानी पिलाते हैं। आप इसको फतवा हराम क्यों लगाते हो? वो पिला रहे हैं, नेकी का काम कर रहे हैं। पानी पिलाना, चाहे वो 1 दिन पिलाएं, 1 गिलास पिलाएं, जब पिलाएं, जहां पिलाएं, सवाब का काम है। वो किसी गरीब को खाना खिलाते हैं, मौला हुसैन का नाम का लंगर चलाते हैं, तो ठीक है, अच्छी बात है। मौला हुसैन का नाम का कर रहे हैं तो ठीक है, इसमें कौन सी कबाहत वाली बात है? किसी गरीब को खाना खिलाते हैं। लेकिन अफसोस, कुछ लोगों ने शहादत हुसैन को लेकर खूब पैसा कमाया, खूब गाड़ियां बनाई, बड़े बड़े बंगले बनाए, खुराफात, झूठी रिवायतें, झूठी बातें मौला हुसैन की तरफ, अहले बैत की तरफ मंसूब करके। जो अनपढ़ किस्म के लोग हैं, जो अहले बैत से बेहद मोहब्बत करने वाले हैं, उनके जज्बात से खेलकर उन्हें गलत रास्ते पे डाल दिया। दूसरे लोगों ने क्या किया कि दिफाए सहाबा का नाम लेकर अहले बैत की मोहब्बत में कमी कर दी। इन लोगों ने अहले बैत की मोहब्बत की पट्टी बांधी, दूसरे सहाबा कराम के सारे फज़ाइल छुपा लिए। और इन लोगों ने क्या किया? दिफाए सहाबा के नाम पर दूसरे सहाबा कराम के फज़ाइल को इतना उछाला कि अहले बैत के फज़ाइल को कम कर दिया। अहले बैत रसूलुल्लाह के खानदान में से है, अहले बैत रसूलुल्लाह का घराना है, रसूलुल्लाह का खून है, तो उनका दर्जा जरूर ऊपर है। वो अजीम लोग हैं, उनका दर्जा है, वो बढ़कर के हैं, दूसरे सहाबे कराम से उनका दर्जा बढ़कर है, उनका रुतबा हासिल है। लेकिन ये भी नहीं है कि हम लोग मौला हुसैन के दर्जे को या अहले बैत के रुतबे को लें और इन दूसरे सारे सहाबे कराम के फज़ाइल को, रुतबे को बिल्कुल ही खत्म कर दें, बिल्कुल ही ना माने। एक बात याद रखें, मोतदल किस्म का इंसान, मोतदल मुसलमान कभी भी ना अहले बैत को छोड़ेगा, ना दूसरे सहाबे कराम को छोड़ेगा। दूसरे सहाबे कराम की इज्जत तकरीम करेगा, उनसे बेहद मोहब्बत करेगा, उन्हें अपनी आंखों का तारा समझेगा, अहले बैत को अपना सेहरा समझेगा, अहले बैत की मोहब्बत को दिल में बसाएगा, अहले बैत की मोहब्बत को अपने असर आंखों पे रखेगा, अहले बैत को भी नहीं छोड़ेगा। लेकिन अफसोस, दुनिया कमाने वाले लोगों ने अहले बैत को भी तकसीम कर दिया। इधर से दुनिया कमाने वाले लोगों ने दूसरे सहाबा कराम को लेकर दुनिया कमाई, इधर वालों ने अहले बैत के नाम के लेकर दुनिया कमाई। लेकिन अहले बैत की जिंदगी का मकसद क्या है, दूसरे सहाबा कराम की जिंदगी का मकसद क्या है, वो छोड़ दिया है। हुसैन क्यों करबला के शहादत पेश कर रहे हैं? हुसैन के साथ 72 लोगों ने क्यों शहादतें दी? क्या इसीलिए दी कि तुम लोग जब 10 मुहर्रम का दिन है, अपने जिस्मों को तलवारों से चीर देना, अपने जिस्मों से खून निकालना, अपने खैमों को जला देना, अंगारे पे मुसल्ला बिछाकर नमाज पढ़ना? क्या ये मौला हुसैन की जिंदगी का मकसद यही था? शहादत का मकसद यही था? मेरा एक अदना सवाल है, कोई तनकीद नहीं कर रहा, मैं किसी पे तनकीद नहीं कर रहा, सिर्फ एक गुजारिश कर रहा हूँ, जो शख्स 10 मुहर्रम को अपने ऊपर तलवारें चलाता है, छुरियां चलाता है, क्या उस बंदे ने फजर की नमाज पढ़ी है? क्या वो बंदा जोहर की नमाज पढ़ता है? क्या वो बंदा असर की नमाज पढ़ता है? क्या वो बंदा उसने उसी दिन मगरिब की नमाज पढ़ी है, उसी दिन इशा की नमाज पढ़ी है? क्या मौला हुसैन ने अपने जिस्म के ऊपर तलवार चलाया शहादत के दिन? क्या मौला हुसैन ने अपने खैमे जलाए थे? नहीं, मौला हुसैन के खैमे यजीद ने जलाए।
مولا حسین کے لشکر پر حملہ تلواریں یزید نے چلائی، مولا حسین کا سر قلم یزید نے کیا ہے، مولا حسین نے تو اپنے کسی بندے پر تلوار نہیں چلائی، مولا حسین نے مخالفوں کے ساتھ جنگ کی ہے، لیکن اپنے کسی بچے پر، اپنے کسی بھائی پر، اپنے کسی جان نثار پر تلوار تو نہیں اٹھایا۔ یا کسی نے اس دن شہادت کے دن مولا حسین کے غم کے اندر کسی نے ماتم کیا ہے، کسی نے اپنے چھریاں چلائی ہیں، کسی نے اپنے خیمے کو جلایا ہے؟ نہیں۔ ہم لوگ ہر چیز میں غلو کیوں کرتے ہیں؟ افسوس میں جو عام طبقہ ہے، عام لوگوں، ان کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ قصور ہوتا ہے علماء کرام کا، جو دین پڑھتے ہیں، جو دین آ کے سکھاتے ہیں، یہ قصور ان کا ہوتا ہے، جو آ کے خرافات لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، غلط روایتیں بنا کر پیش کرتے ہیں، جھوٹی روایتیں بنا کر عوام الناس کو سناتے ہیں، تو عوام الناس تو انہی کو اپنا ایک مقتدا سمجھتے ہیں، اس لیے پھر عوام الناس غلط چیزوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ عوام الناس کا قصور تو نہیں ہے، بات یہاں علماء کی ہے کہ علماء صحیح چیزیں کیوں نہیں سکھا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ بڑے معتبر علماء کرام ہیں جنہوں نے اہل بیت کا صحیح تعارف کرایا، کربلا کا صحیح تعارف کرایا، جس طرح مولانا طارق جمیل صاحب بہت ہی کمال کا اہل بیت کا تعارف کرایا، انہوں نے کربلا کی مستند تاریخ بیان کی، اور اہل تشیع میں سے مولانا آغا سید جواد نقوی صاحب ہیں، شہنشاہ نقوی صاحب ہیں، یہ بڑے بڑے علماء ہیں، یہ خود ان چیزوں پہ اعتراض کرتے ہیں۔ میں نے شہنشاہ نقوی صاحب کی ایک ویڈیو کو دیکھا ہے، وہ خود اس بات کا اعتراض کر رہے ہیں کہ ہم جو کپڑے اتار کر، قمیض اتار کر زنجیر زنی کرتے ہیں، یہ ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ یہ انہی کے الفاظ ہیں، انہوں نے کہا ہوا ہے کہ یہ باتیں ہم جیسے علماء نے نہیں سکھائی، بلکہ جو عام طبقہ ہے، جو خود کو ذاکر بلاتے ہیں، آ کر غلط روایتیں بیان کرتے، جنہوں نے مدرسے کا منہ نہیں دیکھا، جنہوں نے استاذہ سے نہیں پڑھا، وہ خود کتابیں اٹھا کر، خود ہی جھوٹی روایتیں پڑھ کر آ کے لوگوں کو سناتے ہیں، ان کی وجہ سے یہ روایت عام ہوا ہے۔ یہ شہنشاہ نقوی صاحب کی بات ہے۔ مولا حسین کی شہادت تو ہمیں سکھاتی ہے کہ جب باطل ہے تو تم حق بن کے کھڑے رہو۔ مولا حسین کی شہادت ہمیں سکھاتی ہے کہ جب نماز کا وقت ہو، تیروں کی بچھاڑ ہو، تلواروں کی دھار ہو، نیزے تمہاری طرف بڑھ رہے ہوں، ان تلواروں کو سائے کے نیچے، ان تیروں کے سائے کے نیچے تم نے نماز ادا کرنی ہے۔ جو بندہ زندگی میں نماز نہیں پڑھتا، جس بندے نے زندگی میں قرآن نہیں کھولا، وہ 10 محرم کو مولا حسین کی محبت میں آ کر اپنے جسم کو چیر پاڑ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے مولا حسین سے محبت کا حق ادا کر دیا۔ کہ مولا حسین کے شہادت ہمیں یہ چیز سکھاتی ہے، مولا حسین کی شہادت ہمیں سکھاتی ہے کہ پوری شریعت پہ عمل کرنا ہے، پورے دین پہ عمل کرنا ہے، جو دین محمد مصطفیٰ لے کر آئے۔ جب بھی جہاں اس دین کے اندر کمی کی جا رہی ہو تو تم نے گھر کو بھی چھوڑنا ہے، تم نے اپنے اہل و عیال کو بھی چھوڑنا ہے، جا کے تم نے باطل کے خلاف ڈٹ کے کھڑا ہونا ہے۔ یہ مولا حسین کی شہادت ہمیں سبق دیتی ہے۔ ہم کیا کہتے ہیں کہ ہم نے زنجیر زنی کر لی اور مولا حسین کے محبت کا حق ادا کر لیا۔ نہیں، میرے آپ سے یہی گزارش ہے، جو چیزیں شریعت کے خلاف نہیں ہے، پانی پلانا، لنگر چلانا، جلوس نکالنا، مجلسیں کرنا، اچھی بات ہے، مجلسوں کے اندر مجمع آتا ہے تو آپ ان مجلس میں بڑے بڑے علماء کرام کو بلائیں، جو آپ اہل تشیع کے جو بڑے بڑے علماء کرام ہیں، جیسے شہنشاہ نقوی صاحب ہیں، جواد نقوی صاحب ہیں، ان کے جو ہم ذہن ہیں، جو ان طرح علمی سوچ رکھنے والے ہیں، مدرسوں کے اندر پڑھ کر وہ نکلے ہیں اور ان کو صحیح علم کا پتہ ہے، جو آپ کو صحیح علم فراہم کریں، آپ مجلسوں میں ان لوگوں کو بلائیں۔ لیکن افسوس ہے کہ ہم ان لوگوں کو بلاتے ہیں نہ جن کا کوئی استاد ہے، نہ کسی مدرسے میں انہوں نے پڑھا ہے، جو 2-4 کتابیں جھوٹی پڑھ کے آ کے لوگوں کے جذباتوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، کیونکہ لوگ تو اہل بیت سے ٹوٹ کے محبت کرتے ہیں نا۔ عوام الناس کو تو اہل بیت کے بارے میں تم جو سکھا دو وہ وہیں سیکھیں گے۔ اگر ہم ان کو سچی روایتیں نہیں سکھائیں گے، اگر ہم ان کو جھوٹی روایتیں پڑھ کر سنائیں گے تو وہ تو نہیں سمجھیں گے کہ یار یہ تو عالم ہے، یہ تو بیان کر رہا ہے، یہ تو کہیں پڑھ کے بیان کر رہا ہے، تو وہ تو اسی جھوٹی روایت پہ عمل زندگی کرے گا نا، وہ تو اسی جھوٹی روایت پہ زندگی بسر کرے گا۔ تو ہم مقصد شہادت حسین سمجھیں، محرم کے مقاصد سمجھیں کہ محرم کے اندر ہم اپنی زندگی کو صحیح رخ پر ڈالیں، ہم جھوٹ سے پرہیز کریں، ہم شراب چھوڑیں، ہم زنا چھوڑیں، ہم بدکاری چھوڑیں، ہم کسی کو تکلیف نہ دیں، ہم کسی کا حق نہ کھائیں، اپنی بہنوں کا ورثہ دیں، اپنی بیٹیوں کا حق دیں، کسی غریب پر ظلم نہ کریں، کسی غریب کے آہ نکلنے کا سبب نہ بنیں، ہم دوسروں کے لیے خیر کا ذریعہ بنیں۔ جس طرح ہم محرم کے اندر لوگوں کو پانی پلاتے ہیں، لنگر چلاتے ہیں، اس طرح ہم اپنی پوری زندگی اس طرح بسر کرنے والے بن جائیں۔ پانی پلانے کا مقصد کیا ہے؟ کہ دوسرے کی کسی کی پیاس بجھائیں۔ لنگر کھلانے کا مقصد کیا ہے؟ کہ دوسرے کی بھوک مٹائیں۔ تو ہم اسی طرح پوری زندگی گزاریں کہ یار جس طرح میں نے 10 دن دوسروں کے لیے راحت کا ذریعہ بناؤں، دوسروں کو میں نے راحت پہنچائی ہے، تو پوری زندگی میں دوسروں کو راحت پہنچاؤں گا۔
पूरी जिंदगी जहां भी किसी को मेरी जरूरत पड़ेगी तो मैं उसकी जरूरत पूरी करने की कोशिश करूंगा, मैं उसके लिए आसानियां पैदा करूंगा, किसी के रुकावटें नहीं खड़ी करूंगा। मौला हुसैन की शहादत का मकसद यही था, हमें मौला हुसैन की शहादत सबक यही मिलता है। ये जो हमें लड़ाते हैं अहले बैत को अलग करके, सहाबा कराम को अलग करके, ये जो हमें तकसीम करते हैं, आप जाके इनकी जिंदगियां देखें, बड़ी लग्जरी लाइफ गुजार रहे होते हैं, इनके पास सब कुछ है, ये सिर्फ पैसा कमाने के लिए करते हैं। याद रखें सच्चा हुसैनी वही है, सच्चा हुसैनी वही है जो अहले बैत से भी मोहब्बत करे, दूसरे सहाबा कराम की भी इज्जत करे, दूसरे सहाबा कराम से मोहब्बत करे। वो सच्चा हुसैनी हो ही नहीं सकता जो सिर्फ अहले बैत से प्यार करता हो और दूसरे सहाबा कराम से बुग़्ज़ रखता हो, वो सच्चा हुसैनी नहीं है। सच्चा हुसैनी वही है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी सहाबी थे सबसे मोहब्बत करता हो, सबसे बेपनाह प्यार करता हो। अहले बैत से मोहब्बत ज्यादा होना ये फितरत में है, ये जरूरी है, ज्यादा मोहब्बत हो अहले बैत, ये अहले बैत आले रसूल है, उनसे ज्यादा मोहब्बत हो। और बहुत मजलूम है, इन्होंने हम तक इस्लाम पहुंचाने के लिए करबला के अंदर शहादतें दी हैं अहले बैत ने। अहले बैत से मोहब्बत का ज्यादा होना ये जरूरी है, लेकिन इस तरह भी नहीं कि हम दूसरे सहाबा कराम को नीचा दिखा दें, दूसरे सहाबा कराम से बुग़्ज़ रखें, दूसरे सहाबा कराम के शान के अंदर हम कमियां ढूंढें। इस तरह नहीं करना चाहिए। तो हमें ये बातें समझनी चाहिए। जो भी मुझे देख रहा है, जो हमें खुराफात सिखाते हैं, जो हमें जंजीर जनी सिखाते हैं, या जो हमें सहाबा के नाम पे तकसीम करते हैं, आप आंखें खोलें। आज तालीम का दौर है, साइंस टेक्नोलॉजी का दौर है, हम अपनी आंखें खोलकर, कान खोलकर, तहकीक करके, तस्दीक करके फिर हम उन रिवायातों पे अमल करें। जो भी हमें सहाबा कराम के नाम से तकसीम कर रहा हो, समझ लो वो रॉन्ग नंबर है, वो अपने नंबर बनाने के लिए आया हुआ है, वो अपने अकाउंट भरने के लिए आया हुआ है। जो भी फसाद की तरफ बुलाए, जो भी हमें आपस में लड़ाए, जो भी उम्मत के अंदर तफरका करे, जो भी फिरका वारियत को आग लगाए, तो समझ लो ये रॉन्ग नंबर है, अपने अकाउंट भरने के लिए आया हुआ है, अपने पैसे वसूल करने के लिए आया हुआ है। ये पैसे वसूल करने वाला है, ये दीन पहुंचाने वाला नहीं। दीन पहुंचाने वाला हमेशा हक की बात करेगा, हमेशा उम्मत को जोड़ने की बात करेगा। मौला हुसैन कितनी दफा लड़ाई से एराज करते रहे, कितनी दफा। मौला हुसैन ने अमर बिन साद से क्या कहा, मेरी 3 शर्तें मान लो, 1 मुझे यजीद के पास जाने दो, 2 मुझे मदीना वापस जाने दो, नंबर 3 मुझे किसी सरहद की तरफ जला वतन कर दो, मैं वहां जाके शहीद हो जाऊंगा। मौला हुसैन इन 3 शर्तों में जंग करने से क्यों एराज कर रहे हैं? मौला हुसैन का यही मकसद था कि मेरी वजह से मुसलमानों के अंदर तफरका ना हो, मेरी वजह से मुसलमान बिखर ना जाएं। मौला हुसैन ने इसलिए 3 शर्तें पेश की थी। मौला हुसैन को यजीद से डर नहीं गए थे या अमर बिन साद से डरे नहीं थे, नऊजुबिल्लाह। उन्होंने सिर्फ यही सोचा था कि अगर मैंने जंग कर ली तो फिर मुसलमान बिखर ना जाएं, मुसलमानों के अंदर तफरका ना हो जाए। मौला हुसैन इतने हद तक एराज करते रहे जंग से।